Back to this Bangladesh cricket, I've been saying all along जब से हमने ये शुरू किया the pavilion about almost 2 weeks now, people love their cricket in Bangladesh. Passion is very much there, but I suppose everybody thinks in Bangladesh, even the cricket board, they think they are the best cricketing experts. I've got a news for these guys. Yeah. You guys are not. Yeah. आप क्रिकेट रन कर सकते हैं बट क्रिकेट पे एक्सपर्ट नहीं बन सकते. यू नीड टू हायर सम पीपल. खाली कोचेस हायर करने से टॉप एंड पे फर्क नहीं पड़ेगा. एम आई राइट? और उनको भी आप फिर काम नहीं करने देते उस तरीके से कि वो आके लॉन्ग टर्म में काम करें. देखें, अगर आप देखें बांग्लादेश को क्लियरली यू कैन सी पेस, बाउंस, दे हैव बीन स्ट्रगलिंग. जो थोड़ा सा हाइट वाला बॉलर आता है, पिछले मैच में साउथ अफ्रीका ने यही किया, बैक ऑफ लेंथ बाउंसर्स एक्सपोज कर दिया 140 प्लस. दूसरी चीज, दे रिलाई टू मच ऑन देयर ऑफ स्पिनर्स एंड फिंगर स्पिनर्स. लेग स्पिनर खेले नहीं जा रहे, किसी को रीड ही नहीं हो रहा. गुगली लेग ब्रेक कुछ पता नहीं चल रहा, 5 आउट जंपा कर रहा. तो मतलब आपको ये दोनों चीजें, आपके पास लेग स्पिनर नहीं है वहाँ पे, आपने इस पे काम करना है. जब आपके पास लेग स्पिनर होंगे आप उनको प्रमोट करेंगे वहाँ पे. और लेग स्पिनर हमेशा अच्छी पिचेस पे आते हैं, क्योंकि टर्निंग पिचेस पे यू प्रेफर के यार फिंगर स्पिनर वो आके मारे. आप भी लेग ब्रेक ऑपरेट कर लोगे ना. वो है ना, टर्निंग पिच पे तो जो फिंगर स्पिनर हैं जो अंडर कट करते हैं स्पेशली साइड से, ओवर स्पिन भी नहीं, वो ज्यादा इफेक्टिव हैं. तो वो आपको फिर अच्छी पिचों पे आगे आप स्ट्रगल करेंगे. वहां क्या ये था, महमूदुल्लाह ने टॉस पे बोला कि जी आज हम अपने प्राइड के लिए खेलेंगे. तो अगर ये प्राइड के लिए खेलना है, before he answers, remember I told you in the pre-show कि जब टीम इस सिचुएशन में आती कोई प्राइड वाइड नहीं रहती है. मैं कुछ और, बिल्कुल आपने सही कहा और वो नजर आ रहा था. क्या कोई पावर स्ट्रगल तो नहीं चल रही बांग्लादेश की कैंप के अंदर कि कप्तान जो है सीनियर प्लेयर, वहाब वुड नो. नहीं, लेकिन अगर आप उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें तो उनकी बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लग रहा है कि दे आर नॉट इवन प्लेइंग फॉर द विन, बस दे आर प्लेइंग फॉर द सेक ऑफ प्लेइंग इट. मजबूरी में खेल रहे हैं. वन कैन अंडरस्टैंड कि उनका ये कंपटीशन अच्छा नहीं गया. शुरू में पहले डिफीट हो गई, उसके बाद इस पूरे राउंड में वो कोई मैच नहीं जीते. लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज है दैट मेक्स अ मैसिव डिफरेंस. टीम कॉम्बिनेशन, वो एक टीम की अवेयरनेस, एक वो एटीट्यूड, एक वो खेलने का तरीका, एवरीथिंग वाज मिसिंग टुडे. मजबूरी में बड़ी लीग क्रिकेट खेले हैं बांग्लादेश प्रीमियर लीग, वहाँ पे काफी आप भी खेले हैं. तो आप लोगों ने क्या देखा उनकी क्रिकेट में, कैसे इंप्रूव हो सकती है? वहाब एंड मिसबाह, आप दोनों से. विकी ने भी कोचिंग किया वहाँ पे बांग्लादेश. देखिए वसीम भाई, वहाँ पे मोस्टली जो है ना वो बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं अपने लेफ्ट आर्म स्पिनर्स पे. हाँ, सो दे आर बाउंड टू हैव स्पिनर्स इन एवरी टीम, और वो भी दो स्पिनर्स. यू विल हार्डली सी एनी फास्ट बॉलर्स देयर. तो फीजर तो है ही है, उसके अलावा स्कोर ही नहीं है ना. 70 स्कोर क्या डिफेंड करेंगे, नोइंग दैट कि ऑस्ट्रेलिया को अपना रन रेट बेहतर करना है 6 ओवरों के लिए. सो उनके पास कोई फास्ट बॉलर्स की जो बैटरी है वो इतनी ज्यादा नहीं है, लिमिटेड है. उनका जो कप्तान था, जो वनडे के कप्तान थे, रफी मुर्तजा, उन्होंने टीम को बहुत अच्छा कंबाइन रखा हुआ था. कैप्टन था, तो वो कैप्टन अच्छा था. नाउ ही हैज लेफ्ट. सो देयर या तो कैप्टनसी में भी वुडंट सी एनीथिंग, बिकॉज मोहम्मदुल्लाह को हमने देखा कि एवरी टाइम ही वॉक्स इन, ही ट्राइड हिज लेवल बेस्ट, बट अदर देन दैट दे ऑल लुक वेरी ऑफुल. मजबूरी में खेल रहे थे, वहाब का ये कहना है. मजबूरी भी कुछ ऐसी लग रही थी कि मजबूरी ये थी कि भैया अगर खेलोगे नहीं आज तो वापसी का टिकट नहीं मिलेगा. एक जैम्पा की परफॉर्मेंस से एक और चीज वसीम वाजे होती है. जो आईसीसी की बॉलिंग रैंकिंग्स हम देख रहे थे T20 के अंदर, 6 रिस्ट स्पिनर्स थे, एंड येट अगेन इट्स अ रिस्ट स्पिनर हु हैज डन द मैजिक टुडे. So that's why you got to have or promote wrist spinners, and I think Bangladesh can learn from this stat कि wrist spinners पे आ जाओ. पाकिस्तान के पास शादाब है, रिजर्व्स में उस्मान कादिर है और एक जाहिद है, काफी सारे हैं पीछे, यंगस्टर्स भी आ रहे होंगे काफी आगे. बट प्रॉब्लम मुझे बांग्लादेश क्रिकेट की लग रही है. यू नो, ओके, विनिंग एंड लूजिंग इज पार्ट ऑफ इट, बट नॉट द वे दे हैव लॉस्ट देयर गेम्स. जी हाँ, 70 आउट 76 आउट, वो भी T20 में. ना किसी की टांग निकल रही है, ना कोई इंटेंट है किसी का. So it's quite embarrassing for Bangladesh. It's a well-watched team to play the way they played this World Cup. Absolutely, a lot of angry fans there. बैटिंग के ऊपर जरा आ जाते हैं मिसबाह. हम वाज़े तौर पे देख रहे थे, कोई फुटवर्क का कमिटमेंट नहीं था, कोई nobody was trying to move their feet. खड़े खेल रहे थे. स्पिनर, फास्ट बॉलर, एवरीथिंग जस्ट वेरी ऑकवर्ड. देखिए, अभी आपने पहले एक सवाल किया था कि वसीम भाई ने कि कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, आगे कैसे जा सकते हैं, ये जो भी प्रॉब्लम्स इनको हो रही हैं. थोड़ा सा मैं रिकॉल करूंगा कि जब
2019 ورلڈ کپ کے بعد ہمارے سامنے بھی تھوڑے سے مسئلے تھے، وہ اس قسم کے تھے جیسے ہمارے بیٹسمین ریسٹ اسپنرز کے اگینسٹ اسٹرگل کر رہے تھے، گوگلی نہیں پک ہو رہی تھی، چائنا مین بالر نہیں پک ہو رہے تھے، اگینسٹ انڈیا ہمیں پرابلمس ہوئیں. تو آئی تھنک وہ ٹائم ایسا تھا کہ جس ٹائم پہ جیسے بنگلہ دیش ہے، یو نیڈ انویسٹمنٹ ٹائم اور پیشنس، جو کہ وہاں نہیں ہے. شارٹ ٹرم جاتے ہیں، لانگ ٹرم جانے کے لیے آپ کو تھوڑی دیر، جیسے اب سری لنکا کر رہے ہیں، انویسٹ کر رہے ہیں، ان ریسورسز کو ڈیولپ ہونے کا ٹائم دیں. اس میں آپ کے پاس شاید کرٹیسزم آئے گا، ریزلٹس نہیں آئے گے، بٹ وداؤٹ جسٹ انویسٹنگ ٹائم اور ان پہ انویسٹ کیے بغیر آپ لانگ ٹرم سولوشنز نہیں ڈھونڈیں گے. وہ کیسے ہوگا؟ پچز کو امپروو کریں، پیس والے بالرز کو انکریج کریں، ڈومیسٹک میں ریسٹ اسپنرز ڈالیں، ہر ٹیم کو مسٹ کریں کہ وہ ریسٹ اسپنر. مجھے یاد ہے کہ راشد لطیف، میں اور ندیم خان ہمیں ریویو کرنے کے لیے بورڈ نے کہا کہ اسکواڈز کو ریویو کریں، فرسٹ کلاس اسکواڈز. تو ہم نے کوشش کی کہ ہم ہر ٹیم کے اندر ایٹ لیسٹ جتنے بھی ان کے ریسورسز اویلیبل ہیں، ریسٹ اسپنر ہیں یا چائنا مین جو کہ پچھلے 3 سال سے کہیں نہیں تھے، عثمان قادر کہیں نہیں تھا، کھیل نہیں رہا تھا، ایون باقی جتنے بھی، یہ زاہد کہیں نہیں کھیل رہا. تو ہم نے کوشش کی کہ سارے جو ہے وہ اسکواڈز میں لے کے آئیں اور ہر ٹیم سے ایک لیگ اسپنر یا اگر چائنا مین بھی جو اویلیبل ہے وہ ضرور کھیلیں. فیصل اکرم کو ہم نے 1-2 سیریز میں تھرو آؤٹ پاکستان ٹیم، ہر کیمپ کراچی آتے تھے تو اس کو ٹریول کراتے تھے، اور جتنی دیر پاکستان ٹیم کا کیمپ ہوتا تھا وہ 7 ٹیم کے یہاں پہ اکیڈمی میں ٹھہر کے آ کے بالنگ کرتے تھے. اسی طرح لیگ اسپنر بھی جو اویلیبل، انویسٹ کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ لیگ اسپنر کہیں جی یہ اچھا نہیں ہے، ابھی اس کی جگہ فرسٹ کلاس میں آپ نے نہیں، جب تک آپ کھلائیں گے نہیں اس کو فرسٹ کلاس میں، نو میٹر ایک لیفٹ آرم اسپنر یا فنگر اسپنر اس سے اچھا بھی ہے تو آپ نے اس ریسورس کو ڈیولپ کرنا ہے، تو اس کو آپ نے کھلانا ہے. آپ کے بیٹسمینوں کو بھی تبھی پتہ چلے گا، زیادہ لیگ اسپن کھیلیں گے. اینڈ وکٹس امپروو کریں وکٹس کو. آپ یہ نہ سوچیں ہم ان کنڈیشنز میں اچھے ہیں، بھائی لانگ ٹرم سوچیں. آپ نے اپنے گھر میں تو 1 سیریز یا 2 سیریزیں کھیلنی ہیں، بٹ یو ہیو ٹو پلے میجر دیش. اس کے لیے آپ اور جب ایسی پچیں بنائیں گے دین آپ کے بیٹسمینوں کی ٹیکنیک اگینسٹ لیگ اسپن اچھی ہو. آپ کے فاسٹ بالر جب زیادہ اس گیم میں آئیں گے ان کے اگینسٹ آپ کی ٹیکنیک بہتر ہو. آج دیکھیں شارٹ بال پہ اسکیئر لیگ اوپر تھا، مڈ وکٹ فائن لیگ پیچھے رکھا ہوا تھا آسٹریلیا نے، اور اس پل نہیں کر پایا کہ اسکیئر لیگ سرکل والا فیلڈر بیٹ کر سکے، بیکاز وہ لو باؤنس اسپننگ پچز، سلو پچز پہ کھیلتے ہیں. کمٹ کیا ہوا ہے فرنٹ فٹ پہ. آپ کی جو بیٹ سپیڈ ہے، ہاتھوں کی سپیڈ ہے، وہ جسٹ سلو پچوں کے حساب سے وہ تیز آ ہی نہیں رہا. یہاں بال کنیکٹ ہو رہا ہے بجائے کہ بازو پورا کھلے پل پہ. آپ لیٹ ہیں، تو آپ جب اچھی پچز پہ کھیلیں گے، تھوڑی پیس والے بالر کھیلیں گے، ان کو انکریج کریں گے، ایک تو آپ کا وہ بالنگ امپروو ہوگی، بالرز آئیں گے، دوسرا آپ کے بیٹسمین ویل ایکوپڈ ہو جائیں گے اس کو کھیلنے کے لیے. آئی تھنک یہ چیزیں ہیں جو بنگلہ دیش